अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन किराम। सऊदी क्राउन प्रिंस के अमेरिका में होने वाले तारीखी गैर रवायती अनप्रेसिडेंटल और शानदार इस्तकबाल ने दफाई माहरीन की नींदें उड़ाकर रख दी हैं। ख़ास तौर पर वो इस बात पर बहुत हैरान है कि जो दफाई डील्स अमेरिका और सऊदीया के दरमियान हुई हैं, अगर वो पाया तकमील तक पहुँच जाती हैं तो इसराइल को शदीद ख़तरात लाहक हो जाएंगे और मशरक़ वस्ता में ताकत का तवाज़न बदल कर रह जाएगा। पहले बात कर लेते हैं इस्तकबाल की। तो पहली दफ़ा यह हुआ है कि ओवल ऑफिस के रवायती माहौल की बजाय सदर ट्रंप ने अपनी रहायशगाह पर सऊदी क्राउन प्रिंस को इशाया दिया है और 4 घंटे तवील वहाँ इशाया दिया गया है जिसमें बातचीत हुई है। जहाँ तक सऊदी क्राउन प्रिंस की आमद के मनाजर हैं तो वो भी बहुत हैरान कुन थे, चूँकि वो अमरीकी सदर जो बड़े बड़े सुदूर प्राइम मिनिस्टर की भद उड़ाता है, तमस्कुर करता है, तो वो अपनी जगह छोड़कर खुद इस्तकबाल के लिए आगे बढ़ा। उसके साथ अमेरिकन फर्स्ट लेडी मेलानिया भी मौजूद थी और ये 4 घंटे तक तवील इशाया वहाँ जारी रहा। ये गैर रवायती अंदाज है, ये बिल्कुल अपनाइयत वाला अंदाज है और ये वो अंदाज है जो बताता है कि ये मुआहदा जिस सतह पर हुआ है इसमें दो फरीक इस तरह नहीं था कि एक ज़रूरतमंद था और दूसरा उसकी हाजत बरारी कर रहा था, बल्कि इससे अंदाज़ा होता है कि ज़रूरत दोनों तरफ है और दोनों के मुश्तरका मुफादात हैं। चुनांचे ये वाला मामला हुआ। फिर उस वक्त भी दफाई माहिरीन हैरान हो गए जब प्रेस का सामना किया सऊदी क्राउन प्रिंस ने, तो एक ऐसा सवाल मगरबी प्रेस की तरफ से किया गया। ऐसे मौक़ों पर मगरबी प्रेस की तरफ से इस तरह के सवालात करने का मकसद ये होता है कि मेहमान का एतमाद मजरू कर दिया जाए। सवाल ये किया गया कि जमाल खाशोगी का कत्ल किया गया है, इस पर प्रेस के कैमरे फोकस कर रहे थे बिल्कुल क्राउन प्रिंस के चेहरे को, लेकिन वो दंग रह गए कि सऊदी क्राउन प्रिंस ने कमाल एतमाद के साथ एक तवील वक्फा लिया और उसके बाद जो जुमला बोला, उन्होंने कहा कि जो लोग माजी की राख कुरेदते हैं वो मुस्तकबिल की इमारत नहीं बना सकते। इससे ज़्यादा हैरान कौन बात यह हुई कि वो अमरीकी सदर जो ज़ेलेंस्की के साथ बड़ी बदतमीज़ी से पेश आ रहा था, वहाँ खुद क्राउन प्रिंस की मदद के लिए आगे बढ़ा और उन्होंने कहा कि हम इन चीज़ों से आगे बढ़ आए हैं। यानी ये एक बिल्कुल हैरान कौन मामला था कि अमरीकी सदर का रवैया या अमरीका का रवैया एक बिल्कुल दोस्ताना भी था और मुतावन भी था और उसमें कोई जारहियत और कोई संगदिली नहीं थी और कोई एतमाद मजरू करने वाली बात अमरीका की तरफ से नहीं थी। नाज़रीन इकराम, जहाँ तक बात है दिफाई डील की, तो इस दिफाई डील में भी बहुत कुछ हुआ है, लेकिन इससे ज़्यादा जो मुआशी एतबार से अमेरिका को फ़ायदा पहुंचने वाला है वो डील 1.2 ट्रिलियन डॉलर्स की हुई है और ये इतना बड़ा अमेरिका के लिए मुआशी फ़ायदा है कि पूरी अमरीकी कांग्रेस इस पर ज़ाहिर खामोश हो गई है, चूँकि मामला अमरीकी मुफाद का है। अब ये किस तरह से बुरुए कार लाया जाएगा। 1.2 ट्रिलियन डॉलर ये एक इतना बड़ा यानी कि मुआहदा है, मुआशी मुआहदा है कि एक नफसियाती हद से भी उबूर कर गया है, क्योंकि आमतौर पर अरबों की बात होती है, लेकिन ये ट्रिलियन डॉलर का मामला है। इसमें जो बात की गई है वो ये बात की गई है कि अमेरिका में इस तरह की टेक्नोलॉजीज़ में सऊदी अरब इन्वेस्ट करेगा, जिसमें सेमी कंडक्टर्स होंगे, जिसमें एआई होगी और जिसमें बड़ी सारी जदीद वो चीज़ें हैं जो आज के दौर में ज़रूरी समझी जाती हैं, उसमें सऊदी अरब इन्वेस्ट करने जा रहा है। और ये मामला सिर्फ कोई दफाई डील का या हथियारों की ख़रीदारी का नहीं है, बल्कि ये एक हथियारों में या इस तरह के आलात में इन्वेस्टमेंट करने का और शराकत दारी का मामला है। फिर नाज़रीन किराम, बात आई है F-35 जो दुनिया का बेस्ट लड़ाका त्यारा है, ये कई एतबार से यानी नाकाबिले शिकस्त त्यारा है और ये सिर्फ 19 ममालिक के पास है दुनिया में और इसको बनाने में कई ममालिक अमेरिका के साथ शरीक होते हैं और इसको जो कंपनी बनाती है वो सिर्फ अमेरिका में है और इस पर सिर्फ अमेरिका की इजारादारी है। इससे पहले ये त्यारा दिया जाता था सिर्फ इसराइल को मशरिक़ वस्ता में और ये एक गोया के अनरिटन रूल बनाया हुआ था कि मशरिक़ वस्ता में इसराइल से ज़्यादा दिफाई हथियार, ज़्यादा ताकतवर हथियार किसी के पास नहीं होने चाहिए। लेकिन ये बहुत बड़ी हैरान कौन चीज़ है कि इस दफ़ा सऊदी क्राउन प्रिंस मोहम्मद बिन सलमान ने कायल कर लिया है अपनी इन्वेस्टमेंट के ज़रिए से, अपने एतमाद के ज़रिए से, अपनी नेगोशिएशन के ज़रिए से कि अमरीकी सदर बिल्कुल तैयार है और वो कहता है कि हम उसी दर्जे के, उसी पाए के वो तैयारे उनको देंगे जो हमने इसराइल को दे दिए हैं। अगर ये हो जाता है,
اگر یہ ہو جاتا ہے تو خطے میں پہلی دفعہ توازن جو ہے اسرائیل اور عرب ممالک میں وہ برابر ہو جائے گا۔ بلکہ میں سمجھتا ہوں کہ جس طرح سعودی عرب نے ایک پاکستان کے ساتھ ڈیل کی ہے، تو اگر F-35 طیارے وہ حاصل کر لیتا ہے، یہ طیارے اس قدر شاندار ہوتے ہیں کہ سب سے پہلے جب فضا میں اڑتے ہیں تو دشمن کے وہ جو سسٹم ہوتا ہے اس کو کیپچر کرنے کا سسٹم ہوتا ہے، سرویلنس کا سسٹم ہوتا ہے، اس کو جام کر دیتا ہے، اس کو تباہ کر دیتا ہے۔ یعنی یہ اس کے ریڈار پر نہیں آتا اور اس کے ریڈار سسٹم کو جام کر کے ختم کر دیتا ہے۔ چنانچہ اس کے بعد یہ جب حملہ کرتا ہے تو پھر اس کا دفاع ممکن نہیں ہوتا۔ یہ دنیا کا بیسٹ، سب سے شاندار، جو کسی بھی ریڈار پر نہیں آتا ایسا طیارہ ہے۔ تو یہ طیارہ دینے کی بات کر لی گئی ہے سعودی عرب کو۔ اگر یہ مل جاتا ہے اور اس میں پاکستان کے ساتھ جس طرح سعودی عرب ایک اضافی دفاعی معاہدہ کر چکا ہے، تو پاکستانی پائلٹ اگر ان طیاروں تک پہنچتے ہیں تو پھر انشاءاللہ یہ اتنا بڑا مسئلہ کھڑا ہو سکتا ہے وہاں کی جارے یعنی مشرق وسطیٰ کی جارے طاقتوں کے لیے کہ ان کی نیندیں اڑ گئی ہیں۔ اچھا ناظرین اکرام، اس پر ایک بہت بڑا جو الزام لگایا جاتا ہے یا ڈرایا جاتا ہے وہ یہ ہے کہ اگر یہ طیارہ سعودی عرب کے پاس آتا ہے تو پھر بہت امکان ہے کہ اس کی ٹیکنالوجی چائنا تک پہنچ جائے گی اور چائنا بھی اس کی کاپی تیار کر لے گا۔ لیکن اس کے باوجود امریکی صدر آخر اتنا مہربان کیوں ہے؟ وجہ یہ ہے ناظرین اکرام کہ اس وقت امریکی معیشت وہ تباہ حال ہو چکی ہے، زبوں حال ہو چکی ہے، تو اس کو طاقتور کرنے کے لیے یہ جو پیسہ ہے یہ بڑا ضروری ہے۔ چنانچہ وہ پہلی دفعہ ایٹمی یعنی امریکہ کے جو ریڈ لائن سمجھی جانے والی دفاعی ٹیکنالوجیز ہیں اس میں ایٹم شامل ہے، اس میں لیزر کا جو دفاعی استعمال ہے وہ شامل ہے، لیکن ان تک بھی رسائی سعودی عرب کو دی جا رہی ہے ان دفاعی ڈیلز کے ذریعے سے۔ چنانچہ اگر یہ ہو جاتی ہیں اور جیسا کہ میں عرض کر رہا تھا پاکستانی فائٹرز مل جاتے ہیں، پاکستانی برین مل جاتا ہے اور امریکی ٹیکنالوجی مل جاتی ہے اور سعودی پیسہ مل جاتا ہے، تو اس کے بعد خطے میں ایک اتنا بڑا انقلاب آ جائے گا اور اسرائیل کو پہلی بار ٹکر کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے۔ لیکن اس معاملے میں ناظرین کرام ظاہر ہے اسرائیل کی طرف سے تو اس پر رد عمل دیا گیا ہے۔ امریکی صدر کی اجازت کے بعد کانگریس اس پر اعتراض کر سکتی ہے، ڈیل منسوخ ہو سکتی ہے، لیکن یہ جو لالی پاپ دیا ہے شہزادے نے 1.2 ٹریلین ڈالر کا، تو اس پر امریکی بہرحال ضرور سوچنے پر مجبور ہیں کہ اس زبوں حال ہوتی ہوئی معیشت میں ان کو اگر کوئی سہارا مل سکتا ہے تو ان پیسوں سے مل سکتا ہے۔ ناظرین اکرام، آخری بات یہ ہے کہ اس دنیا میں امریکی صدر ہو یا کچھ ہو، اخلاقیات کوئی چیز نہیں ہے، مفادات اصل چیزیں ہیں قوموں کی زندگی میں، ملکوں کی تاریخ میں۔ چنانچہ وہی شہزادہ جس کو امریکہ کے معاملے میں ہمیشہ مورد الزام ٹھہرایا جاتا تھا مختلف اعتبار سے، کبھی جمہوریت کا نام لے کر کبھی بنیادی انسانی حقوق کی بات کر کے، کبھی جمال خاشقجی کی بات کر کے، لیکن جب ان کی جیب میں پیسہ ہے اور امریکہ کو ضرورت ہے تو وہ اپنے سارے دروازے، سارے در اور سارے دل دفاع سمیت کھولنے کو تیار ہیں۔ تو سمجھنے کی بات یہ ہے کہ آپ کے پاس دفاع بھی ہونا چاہیے اور آپ کے پاس دولت بھی ہونی چاہیے، پھر دنیا کی ساری اخلاقیات کا آپ کے سامنے میزبانی کرنے کو تیار ہوتی ہیں۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔